बीवी से बे इंतहा मोहब्बत की निशानी। इंशाल्लाह आपको अभी मैं इसकी थोड़ी तारीख भी बताता हूँ। औरंगज़ेब आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह, उनकी सबसे चहेती बीवी दिलस बानो ही थी। 300 बैलगाड़ियों में मार्बल लाद के लेके जा रहे हैं। मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट अखलाक नागुटने, और आप मेरे साथ चल रहे हैं बीबी का मकबरा यानी टॉम ऑफ द लेडी, उसकी पूरी जानकारी हासिल करने के लिए। तो हम सब कहीं नहीं जाएंगे, पूरा एपिसोड देखेंगे, कमेंट करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और सब्सक्राइब भी करेंगे। बीवी से बे इंतहा मोहब्बत की निशानी यानी बीबी का मकबरा, ये भारत की मगरबी रियासत महाराष्ट्र के शहर औरंगाबाद में मौजूद है। कैपिटल सिटी मुंबई से औरंगाबाद 337 किलोमीटर के फासले पर है। मुंबई से बाय रोड, बाय ट्रेन या हवाई जहाज के जरिए भी जाया जा सकता है। औरंगाबाद का रिसेंटली नाम तब्दील किया गया है और नया नाम छत्रपति संभाजी नगर रखा गया है। इंडियंस और सार्क कंट्रीज के सिटीजन्स को 25 रुपीज़ एंट्री टिकट है और अदर टूरिस्ट के लिए, फॉरेनर्स के लिए 300 रुपये पर हेड टिकट है। तो इस तरह के टोकन मिलते हैं और गेट से सामने जो है बड़े से, वहाँ से एंट्री करना पड़ती है। तो मेरे पीछे हज़रत ख़वातीन बीबी का मकबरा नज़र आ रहा है और इंशाल्लाह आपको अभी मैं इसकी थोड़ी तारीख भी बताता हूँ। बीबी का मकबरा या मौसोलियम ये औरंगाबाद के चारबाग इलाके में मौजूद है। एंट्रेंस गेट से पहले भी काफ़ी अच्छा गार्डन है। तो चलिए साउथ के मेन एंट्रेंस गेट से हम इसमें दाखिल हो जाते हैं। जैसे ही आप दाखिल होते हैं, सामने बीबी का मकबरा आपका इस्तकबाल करते हुए नज़र आता है और दोनों तरफ से छोटे छोटे रास्ते बने हुए हैं और दरमियान में फव्वारों का इंतज़ाम है। तो चलिए अभी हम आपको बताते हैं कि बीबी का मकबरा आखिर क्यों बनाया गया और किसने बनाया था। दिलस बानो बेगम ये 1622 में पैदा हुई और ये खुद एक शहज़ादी थी सफ़वी सल्तनत की, जो ईरान का सफ़वी ख़ानदान है, सल्तनत है, काफ़ी मशहूर उस ज़माने का था। उस ख़ानदान के मिर्ज़ा बदियुज़्ज़मा सफ़वी और उनका टाइटल था शाहनवाज़ खान, जो गुजरात के वायसराय थे। तो उनके यहाँ ये बेटी पैदा हुई और इसी दिलस बानो बेगम का निकाह मुग़ल शहज़ादा मोहिउद्दीन उर्फ आलमगीर औरंगज़ेब से 8 मई 1637 को आगरा में निकाह हुआ। औरंगज़ेब आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह, उनकी सबसे चहेती बीवी दिलस बानो ही थी। उनकी यहाँ पे 5 औलादें हुई, जिनमें 3 बेटियाँ और 2 बेटे थे। सबसे बड़ी बेटी थी ज़ैबुन्निसा, उसके बाद थी ज़ीनतुन्निसा, उसके बाद बेटी थी ज़ुबैदुन्निसा, फिर चौथा बेटा हुआ मोहम्मद आज़म शाह और 5वां बेटा हुआ सुल्तान मोहम्मद अकबर। 5वां बेटा सुल्तान मोहम्मद अकबर की पैदाइश के वक्त दिलस बानो बेगम को पेट का बुखार हुआ। बुखार शिद्दत पकड़ते गया, डिलीवरी की वजह से कुछ कॉम्प्लिकेशंस भी पैदा हुए थे और तकरीबन 1 महीना तक दिलस बानो बेगम बीमार रही और 8 अक्टूबर 1657 को दिलस बानो बेगम अपने मालिक हकीकी से जा मिली। अपनी बीवी के इंतकाल की वजह से औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह शदीद गम में मुब्तला रहे और साथ ही साथ उनका चौथा जो बेटा जो था, चौथे नंबर का आज़म शाह, उसे भी अपनी माँ का गम काफ़ी सताए जा रहा था। साथ ही साथ उनका जो आखिरी बेटा था सुल्तान मोहम्मद अकबर, जो सिर्फ 1 महीने का था, तो उसको संभालने की जिम्मेदारी औरंगज़ेब की सबसे बड़ी बेटी ज़ैबुन्निसा के ऊपर डाली गई और वो अपने सबसे छोटे भाई का ख़ास ख्याल रखने लगी। साथ ही साथ न्यू बॉर्न बेबी या नवज़ायदा बच्चा
جس کے ساتھ اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ اپنا کافی وقت بھی بتانے لگے کہ بچہ تو یتیم ہو گیا تھا، ماں کے بغیر تھا، تو اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ کو تو بچے کے ساتھ زیادہ رہتے ہوئے اس بچے سے زیادہ پیار ہو گیا اور سب سے چہیتا بیٹا سلطان محمد اکبر بن گیا۔ چونکہ دلس بانو بیگم ان کا جو ہے انتقال اورنگ آباد میں ہوا اور وہیں تدفین ہوئی تھی، ان کے انتقال کے 3 سال بعد یعنی 1660 میں اورنگزیب نے اپنی بیوی کی یاد میں مقبرہ بنانے کی پرمیشن دے دی اور اس کی ذمہ داری اپنے خاص ڈیزائنر اور انجینئر کو دی تھی، جس کے لیے 7 لاکھ روپے کا فنڈ بھی منظور کرایا تھا۔ بعد از مرگ دلس بانو بیگم کو رابعہ الدورانی کے نام سے بھی یا اس لقب سے بھی یاد کیا جانے لگا۔ لاہور کی بادشاہ مسجد، دہلی کے لال قلعے کی موتی مسجد اور اورنگ آباد بی بی کا مقبرہ یہ اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ نے ہی تعمیر کروایا تھا، اور وہ خود سادہ سی قبر میں خلد آباد کے قبرستان میں مدفون ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہ مغفرت فرمائے۔ بی بی کے مقبرے کو دکن کا تاج کہا جاتا ہے یا دکن کا تاج محل کہا جاتا ہے، کیونکہ آگرہ کا جو تاج محل ہے اس کی کاپی کرنے کی یہاں کوشش کی گئی ہے۔ آگرہ کا تاج محل اگر اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ کی ماں کی نشانی ہے تو دکن کا جو تاج ہے، اورنگ آباد کا جو بی بی کا مقبرہ ہے، یہ ان کی بیوی کی نشانی ہے، بیوی سے محبت کی نشانی ہے۔ شاہجہاں نے اپنی بیگم ممتاز محل، ان کی محبت میں تاج محل تعمیر کروایا تھا، تو اورنگزیب رحمۃ اللہ نے اپنی بیگم کی یاد میں بی بی کا مقبرہ تعمیر کروایا۔ بی بی کا مقبرہ تعمیر کرنے کی ذمہ داری بہت ہی مشہور اس زمانے کے ڈیزائنر اور آرکیٹیکٹ عطا اللہ کو دی گئی تھی، جنہوں نے اپنی نگرانی میں اس کا ڈیزائن بھی تیار کیا اور اس کی تعمیر میں بھی خاص خیال رکھا، دھیان رکھا۔ دراصل میں یہی عطا اللہ ہے جن کے والد استاد احمد لاہوری، جنہوں نے تاج محل کی ڈیزائن تیار کی تھی، جو انجینئر تھے، ڈیزائنر تھے، پرنسپل ڈیزائنر، یہ انہی کے بیٹے عطا اللہ ہیں، استاد احمد لاہوری کے برخوردار عطا اللہ۔ تو ان کے والد صاحب کا تو ایکسپیرینس تھا، یہ بچے نے تو دیکھ لیا تھا، تو یہ خاندانی بہترین انجینئر تھے جن کو ایک بہت بڑی ذمہ داری سونپی گئی تھی۔ ڈیزائنر اور آرکیٹیکٹ عطا اللہ، ان کے ساتھ بہت ہی بہترین انجینئر تھے، ان کا نام تھا ہنسپت رائے۔ تو ہنسپت رائے نے ان کو کافی اچھا ساتھ دیا اور یہ کام مکمل کروایا۔ بی بی کے مقبرے کی تعمیر کے لیے جے پور سے ماربل منگوائے گئے تھے۔ اس زمانے میں ہیرے جواہرات کے تاجر اور ٹریولر یعنی سیاح گجرات کی سورت سے حیدرآباد یا تلنگانہ کے گولکنڈہ تک سفر کر رہے تھے۔ ان کا نام تھا جین باپٹسٹ ٹیونیئر۔ انہوں نے دیکھا کہ 300 بیل گاڑیوں میں ماربل لاد کے لے کے جا رہے ہیں اور ایک ایک بیل گاڑی کو 12 بیل کھینچ رہے تھے۔ تو یہ تھی بی بی کا مقبرہ کی تفصیلی تاریخ، ہسٹری، ساری چیزیں ہم نے آپ کو بتا دی۔ اب آپ اپنا کام کریں، کمنٹ کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور اپنے خاص مشورے سے نوازیے۔ بہت بہت شکریہ۔ جنہوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ پلیز سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔